अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले तो मैं इतना अर्ज़ कर दूं कि इल्ज़ाम मेरे ऊपर ज़रूर लगना है। इसके बाद जो बात मैं करने लगा हूँ इसके बाद इल्ज़ाम मेरे ऊपर ज़रूर लगना है, लेकिन मैं कादियानी या अहमदी नहीं हूँ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो मक्का में पैदा हुए और मदीना पाक में उन्होंने पूरी ज़िंदगी बसर की और 63 साल की उम्र में इस दुनिया से पर्दा फरमाया, मैं उनको अपना आखिरी नबी, उनको अपना आखिरी राहबर मानता हूँ। इसलिए कम अज़ कम मैं कादियानी या अहमदी नहीं हूँ। लेकिन अभी एक इस्लामियात के टीचर्स में अक़लियतों का मखसूस कोटा रखने पर हमारे मुल्लाओं को, ख़ास तौर पे आज़ाद साहब अभी जो हैं साहब, वो उनके पेट में मरोड़ उठना शुरू हो गए हैं। अभी उन्होंने एक शेर पढ़ा है, मैं पंजाबी हूँ, मेरी हंसे मज़ा, पता नहीं क्या बात है कि जब पंजाबी की बात आती है तो हंसे मज़ा मेरी जो है ना वो कुछ बोले बगैर रह नहीं सकती। उन्होंने 2021 में वो शेर पढ़ रहे हैं कि दरिया तो दरिया सहरा भी न छोड़े हमने, बहरे जुल्मात में दौड़ा दिए घोड़े हमने। तो माजरत के साथ पाकिस्तान की जो इखलाकी पस्ती की अब 2021 में हालत है ना, वो उस शेर का पहला मिसरा मैं बता देता हूँ। दूसरा मिसरा यूट्यूब की अखलाकियात मुझे इजाज़त नहीं देती कि लड़कियाँ तो लड़कियाँ, लड़के भी न छोड़े हमने। आगे फिर डैश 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 आप समझ सकते हैं खुद ही। ओ भाई 48 साल, पूरे 48 साल मैंने गुजारे हैं पाकिस्तान के सरगोदा शहर में, जहाँ से महज चंद किलोमीटर के फासले पे रबवा या चन्हाब नगर है। और सरगोदा शहर के हमारे अपने कॉलेज रोड पे, जो आजकल यूनिवर्सिटी रोड है, उसमें आलमी मजलिस ख़त्म नबूवत का मरकज़ी दफ्तर था। 48 साल मेरी पूरी कोशिशें करने के बावजूद मुझे यही एक बात मेरे अपने मुल्लाओं की तरफ से बताती जाती रही है कि कादियानी, चूँकि कादियान, इंडिया में जो कादियान है उसके रहने वाले ग़ुलाम अहमद कादियानी को नौज़ु बिल्ला नबी मानते हैं, इसलिए वो मुसलमान नहीं है, काफ़िर हैं। 48 साल, एक दो दिन नहीं, एक दो महीने नहीं, एक दो साल नहीं, पूरे 48 साल मुझे यही बात बताती जाती रही है और मैं सुनता रहा हूँ। और मेरे नस नस में ये बात शामिल हो गई है कि कादियानी वो लोग हैं जो किसी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा भी किसी को नबी मानते हैं, नौज़ु बिल्लाह। अब जब 48 साल की उम्र के बाद पाकिस्तान से मैं बाहर निकला हूँ तो अभी मुझे इंकशाफ हुआ है कि वो तो उसी नबी को नबी मानते हैं जिस नबी को हम नबी मानते हैं। सिर्फ इमाम मेहदी का अलग से कोई उनका चक्कर है। तो माजरत के साथ मेरा दीनी नॉलेज बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन इमाम मेहदी के बारे में तो थोड़ा सा इख्तलाफ है, तशी को भी है कि वो कहते, मतलब आम सुन्नियों का अकीदा है ना कि इमाम मेहदी जो हैं वो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम होंगे, वो पैदा होंगे और वो उम्मत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में से होंगे। जबकि अहले तशी कहते हैं कि हमारे इमाम मेहदी आ चुके हुए हैं, सिर्फ उनका ज़हूर बाकी है।
تو یہ دیکھیں یہ بنیادی کتنا بڑا فرق ہے جسے ہم نے مجھ سے مطلب چھپایا گیا پورے 1-2 دن نہیں، 1-2 مہینے نہیں، 1-2 سال نہیں، پورے 48 سال۔ ٹھیک ہے، یہ بات بھی مان لی، ان کا اپنا مسلک مذہب ہے، میرا اپنا مسلک مذہب ہے، چھوڑ دیں اس بات کو، میں زندگی گزار بیٹھا ہوں۔ چند دن پہلے گجرانوالہ میں ایک مسجد، اس مسجد کے اوپر الزام یہ تھا کہ یہ قادیانیوں کی مسجد ہے۔ اس مسجد کے اوپر سب سے بڑا نا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ لکھا ہوا تھا۔ لا الہ الا اللہ، کوئی معبود نہیں اللہ کے سوا، اور محمد، احمد نہیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اس کو پولیس نے اپنی نگرانی میں، اب میں یہی لفظ بول سکتا ہوں کہ شہید کروایا۔ جو ٹاپ پہ سب سے اوپر اور سب سے بڑا لکھا ہوا تھا کلمہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ تو یہ ملاؤں کو ہم یہ کس مرض کی دوا ہیں؟ کیا یہ چاہتے کیا ہیں؟ کیا فساد برپا کرنا چاہتے ہیں پاکستان میں؟ یہ پاکستان میں سنی اسلام ضرور لانا چاہتے ہیں، دیوبندی اسلام ضرور لانا چاہتے ہیں، بریلوی اسلام ضرور لانا چاہتے ہیں، شیعہ اسلام ضرور لانا چاہتے ہیں، وہابی اسلام ضرور لانا چاہتے ہیں، اہل حدیث اسلام ضرور لانا چاہتے ہیں، لیکن اسلام یہ نہیں لانا چاہتے، یہ فساد برپا کرنا چاہتے ہیں۔ اب مجھ سے کچھ دل سے پوچھے کہ جو اسی نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آخری نبی مانتے ہیں، کیا میں اپنے عقیدے پہ، اپنے بل بوتے پہ، اپنے زور پہ، اپنی اخلاقی جرت پہ یہ کہہ سکتا ہوں قادیانیوں کو یہ نعوذ باللہ یہ کافر ہیں؟ اور جنہوں نے مسجد کا کلمہ شریف جو سامنے اوپر سب سے بڑا لکھا ہوا تھا اس کو اپنی نگرانی میں گروایا، کیا میں ان کو مسلمان کہہ سکتا ہوں؟ اللہ ہمیں معاف کرے، ہمارے کردار کو معاف کرے۔ ہمارا کردار ہی ہے کہ جس کی وجہ سے ہم آج تباہ و برباد ہو رہے ہیں اور تباہ و برباد ہوتے رہیں گے اس وقت تک جب تک ہمیں سچی توبہ نصیب نہیں ہوگی، جب تک ہمیں شرمندگی نصیب نہیں ہوگی اپنے کردار پر۔ میرے تو خیال میں مدرسوں کو یکسر ختم کر دینا چاہیے، ان ملاؤں کو گھر بھیج دینا چاہیے، اور مسجدوں کو صرف اور صرف اگر بنا سکتے ہیں تو اللہ کی مسجدیں بنائیں، اللہ کے گھر بنائیں، ورنہ آپ مسجدوں کو بھی ختم کر دیں۔ اس مسجد کا کیا فائدہ جو ایک انسان کو کافر کہتی ہے، دوسرے انسان کو وہ مسلمان کہتی ہے، وہ اپنے نماز پڑھنے والوں کو مسلمان کہتی ہے اور اپنے سے باہر کسی دوسری مسجد میں نماز پڑھنے والوں کو کافر کہتی ہے۔ اس مسجد کا کیا فائدہ؟ اس مسجد کو مسجد کہہ سکتے ہیں ہم اسے فساد کا گھر کہہ سکتے ہیں، اللہ کا گھر نہیں کہہ سکتے۔ اللہ ہمیں پناہ دے، ہمیں معاف کرے۔ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ لگے بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن کو آن کر دیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کو نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت مل سکے۔ اللہ حافظ۔